अस्सलाम वालेकुम। आज इंटरनेशनल अवेयरनेस डे है फॉर द एलिमिनेशन ऑफ वायलेंस अगेंस्ट वुमेन और इस साल की थीम है यूनाइट टू एंड डिजिटल वायलेंस अगेंस्ट ऑल वुमेन एंड गर्ल्स। अब इस थीम का मतलब क्या है और आज का दिन मनाने का मकसद? एज़ यू गाइज नो, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन यानी कि औरतों के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद होता है, जो तशद्दुद ख़वातीन बर्दाश्त करती हैं घरों में, काम में, इन लाइफ इन जनरल, इस पे तो बहुत बात हुई है और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में बहुत ही अमेजिंग और बेहतरीन अब लॉज भी हैं जो इम्प्लीमेंट भी हो रहे हैं। लेकिन वायलेंस है क्या, ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। तशद्दुद है क्या? क्या तशद्दुद सिर्फ जिस्मानी होता है? बिल्कुल भी नहीं। तशद्दुद जिस्मानी भी होता है और जहनी भी होता है। मेंटल टॉर्चर से जब आपको गुजारा जाता है तो वो भी वायलेंस है। जब कोई इंसान आपको मार तो नहीं रहा लेकिन आपके सर पे खड़े होकर आपको गंदी गालियाँ निकाल रहा है, आपको आपके अम्मा अब्बा को फजूल बातें कह रहा है या इस तरह की चीज़ें कर रहा है, तो वो भी तशद्दुद है। तो सबसे पहले तो इस बात पे क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि तशद्दुद होता क्या है। और तशद्दुद हर इंसान फेस करता है, मर्द भी करता है, औरत भी करता है, ट्रांसजेंडर भी करते हैं, हर जेंडर फेस करता है अपनी अपनी कैपेसिटी में, अपनी अपनी लाइफ की सिचुएशन में। मसला ये है कि हम लोग जब तक कोई, वो जो कहते हैं ना, चंड नहीं लगाता या रैप्टा नहीं लगाता, तब तक हम ये मानने के लिए नहीं तैयार कि दूसरा बंदा जो है वो किसी अब्यूसिव रिलेशनशिप, अब्यूसिव मैरिज या अब्यूसिव सिचुएशन में है। दूसरा एक और मिसकंसेप्शन कि लोग कहते हैं कि भाई बच्चियां तो तशद्दुद जो है वो अपने शौहरों के हाथ ही बर्दाश्त करती हैं। बाप भी तशद्दुद करते हैं, भाई भी तशद्दुद करते हैं, कॉलेज इर्द गिर्द के लोग भी तशद्दुद करते हैं। वर्बल अब्यूज़ की बात करें तो दफ्तरों में ख़वातीन बहुत फेस करती हैं, मैंने खुद भी किया है। देन अगर आप बात करें अंडरस्टैंडिंग की, तो ये बात अंडरस्टैंड करना कि ये चीज़ गलत है और इसको हमने नहीं होने देना, इसको सिरे से ही रोकना है। तो इसको कैसे रोकना है? क्या एलिमिनेशन ऑफ वायलेंस अगेंस्ट विमेन डे पे बस बात करना काफ़ी है, या ग्रास रूट लेवल पे अपने बच्चों को, अपनी अगली पौध को, जिन मर्दों ने आगे निकलना है दुनिया के अंदर, उनको गाइड करना भी ज़रूरी है कि नहीं? हर डेकेड के बाद, 10-15 साल के बाद जब नई जनरेशन आगे आती है, उनकी किस किस्म की आपने, मैं तो वर्ड ट्रेनिंग ही यूज़ करूँगी, ट्रेनिंग की है और उनको किस तरीके से गाइड किया है। जब भाई बहन के मुंह पे चपेट लगा देता है 4 साल की उम्र पे या 8 साल की उम्र पे, तो क्या उसको समझाया जाता है कि नहीं बेटा, हाथ नहीं उठाते, किसी पे भी हाथ नहीं उठाते और औरतों पे तो बिल्कुल भी हाथ नहीं उठाते? क्या हम अपने बच्चों को ये समझाते हैं? नहीं। जब आपका बेटा कहीं पे, छोटा बच्चा 7-8 साल का कहीं लड़ाई करके आता है, तो एटलीस्ट मैंने अपने इर्द गिर्द तो ये ज़्यादा ही देखा है कि लड़का किसी को थप्पड़ थप्पड़ मुक्का शुक्का मार के आया स्कूल में, तो उसको ये नहीं कहा जाएगा कि ये क्या किया तुमने, वेरी बैड। उसको ये कहा जाएगा, अच्छा बेटा जीता कौन, कि ये कोई बड़ी कूल चीज़ कोई करके आया। बुलिंग को हम बुलिंग नहीं समझते। तो वायलेंस अगेंस्ट विमेन जो है, वो बच्चा जब इतना सा होता है, उस स्टेज पे ही बच्चे के दिमाग में डेवलप होनी शुरू हो जाती है। तो हम अपने बेटों की ग्रूमिंग कैसे कर रहे हैं? बेटियों को तो बता रहे हैं कि अपने आप को बचाओ, क्या हम अपने बेटों को बता रहे हैं कि लड़कियों को आपसे प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, बल्कि अगर आपने कोई रोल अदा करना ही है तो एज अ प्रोटेक्टर अदा करें, नॉट एज एन अब्यूज़र। एक तो ये बात हो गई। दूसरा जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैंने आज रेज करना था इन टर्म्स ऑफ हमारी जो अब थीम है, डिजिटल वायलेंस की बात हो रही है। डिजिटल तशद्दुद या डिजिटल वायलेंस क्या है? क्योंकि ना तो उसमें कोई आपको हाथ लगा रहा है और वर्बली चले वीडियोस वगैरह। तो मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी। रिसेंटली हमारी एक बहुत बड़ी स्टार है, सुपर स्टार है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली भी उन्होंने काम किया। शी इज़ अ ब्रिलियंट एक्टर, बेहतरीन होस्ट भी रह चुकी हैं, बहुत से नेशनल अवार्ड्स अपने नाम कर चुकी हैं और बड़ी यंग एज पे। शी इज़ वेरी वेरी टैलेंटेड। उनके खिलाफ एक जर्नलिस्ट ने बड़ी ही फजूल किस्म की बात की और बेसिकली ये कहा कि वो जो हैं, वो उन्होंने जो भी बनाया, जो भी किया, मतलब उसका खुलासा बेसिकली ये था कि वो उन्होंने मतलब गलत काम करके किया, मर्दों से हासिल किया इन चीज़ों को। उन्होंने फ़ौरन जो है FIA में केस दर्ज करवाया और उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया। क्यों? क्योंकि ये भी तशद्दुद के ज़ुमरे में आता है। जब आप किसी की रेपुटेशन ख़राब करते हैं, जब आप किसी के ख़िलाफ़ अब्यूसिव बातें करते हैं, तो ये पैगाम एक्चुअली मैं उन सब लोगों को पहुंचाना चाहती हूँ जो सोशल मीडिया पे बैठ के औरतों को गंदी गालियाँ निकालते हैं, उनके बारे में फजूल बातें करते हैं। मुझे इतना दुख होता है जब मैं रमज़ान ट्रांसमिशन होस्ट करती हूँ और हमेशा एज अ होस्ट मैं एक बात कहती हूँ कि मैं एज अ
یہاں پہ اینکر اینڈ ایز اے اسٹوڈنٹ بیٹھتی ہوں سیکھنے کے لیے. میں بالکل بھی مذہبی اسکالر نہیں ہوں اور بالکل بھی میری اس لیول کی نالج نہیں ہے. یہ مجھے سال میں 1 مہینہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے اور اللہ کا کتنا کرم ہے کہ مجھے اس کے تھرو روزی روٹی کمانے کا بھی موقع ملتا ہے. میں نے ہمیشہ یہ بات کی ہے. جب نیچے لوگ یہ کہتے ہیں کہ تو جینے پہنتی ہے, تو رمضان ٹرانسمیشن ہوسٹ کرے گی, تیری کالی کرتوتوں کا ہمیں پتہ ہے. آمین, توبہ استغفار. اس دنیا میں کوئی بھی انسان ہے جو بے عیب ہے, تو ہم کیوں اتنا اوپنلی وربل ابیوز کا لوگوں کو ٹارگٹ بناتے ہیں؟ ایک اور ابیوز, یہ جو اے آئی سے آج کل ویڈیوز جنریٹ کی جا رہی ہیں اور گندی گندی ویڈیوز جنریٹ کی جا رہی ہیں اور ہمارے آرٹسٹ کے بارے میں نکل رہی ہیں, مطلب یہ کیا ابیوز نہیں ہے؟ تو اس کے خلاف ادارے ہیں, ایف آئی اے سے رابطہ کرے. اور آج ہی میری ایک وکیل سے بات ہو رہی تھی, ایک بچی میرے پروگرام پہ آئی تھی, ردا اس کا نام ہے, تو ان سے میری یہ بات ہوئی تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ میڈم ایف آئی اے پہ تو آپ رپورٹ درج کریں فوراً, اور اس کے ساتھ ساتھ فوراً کورٹ سے رابطہ کریں, لائر کریں اور اس کے خلاف ایکشن لیں. اور تیسری امپورٹنٹ چیز کہ موقع پہ اس وقت پینک کر کے کوئی اسٹیپ نہ اٹھائیں, کچھ لمحے لیں. یاد رکھیں کہ جو انسان آپ کو ڈیجیٹل تشدد کا شکار بنا رہا ہے یا آپ کو اٹیک کر رہا ہے آن لائن, وہ انسان پلاننگ سے آ رہا ہے, اسپیشلی جب اس طرح کی فضول گندی ویڈیوز نکلتی ہیں اور ایشوز ہوتے ہیں. سو ہمارا کام یہ ہے ایز ویمن کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ رکھیں اور اپنے تحفظ کے پوری ارینجمنٹس رکھیں. لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ مردوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کام غلط ہے اور یہ نہیں کرنا. اور بائی دا وے, ڈیجیٹل وائلنس کا جو خواتین شکار ہوتی ہیں وہ صرف مردوں کے ہاتھ نہیں ہوتی, اکثر اوقات وہ دوسری عورتوں کے ہاتھ شکار ہوتی ہیں. اور یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے کہ ڈیجیٹل تشدد جو کیا جاتا ہے, ڈیجیٹلی جب ٹارچر کیا جاتا ہے تو وہ صرف مرد ہی کرتا ہے. بڑی دفعہ خواتین جو ہیں وہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں سٹارٹ کرتی ہیں. سو الٹیمیٹلی میری صرف آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز اگر آپ پیرنٹس ہیں تو اپنے بیٹوں کو, اپنی بیٹیوں کو صحیح طریقے سے ریز کریں, اس برابری کے ساتھ, اس ایکوالٹی کے ساتھ کہ کوئی بھی کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھائے گا, کوئی بھی کسی کو گالیاں نہیں نکالے گا, کوئی بھی کسی کو مینٹلی ٹارچر نہیں کرے گا. بات آرام سے بھی ہو سکتی ہے, بڑے جینٹلی بھی ہو سکتی ہے. ابھی میں ایموشنل ہوئی بھی تھی, میں بڑے ہائپر ٹون میں بات کر رہی تھی, لیکن اس ٹون میں بھی بات ہو سکتی ہے. اصلاح ہر انسان اپنی کر سکتا ہے اوور ٹائم. میری صرف آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ بچوں کی ریزنگ میں ہمیں پراپر ایفرٹس کرنے ہیں. اگر کوئی وائلنس کسی بھی قسم کا ایموشنل یا مینٹل یا فزیکل آپ برداشت کر رہے ہیں, فوراً اس کو رپورٹ کریں. اگر ڈیجیٹلی فیس کر رہے ہیں تو ایف آئی اے از دا پیپل ٹو کانٹیکٹ, اور اس کے علاوہ آپ اپنا لائر یا کوئی وکیل کریں اور فوراً مشاورت سے آگے بڑھیں. کیونکہ بڑی دفعہ لوگ اپنا کیس اس معاملے میں خراب کر دیتے ہیں اس اینگل سے کہ وہ فوراً ہی کوئی ایسا ایکشن لے لیتے ہیں جو ان کے لیے نقصان دہ زیادہ اور فائدہ مند کم ہوتا ہے. سو کوئی بھی انسان نہیں ڈیزرو کرتا کہ وہ کسی بھی قسم کا تشدد برداشت کرے. آج خواتین کا وہ عالمی دن منایا جا رہا ہے جس کی میری خواہش ہے کہ ایک ایسا دن آئے کہ ہمیں یہ دن منانے کی ضرورت ہی نہ پڑے اور ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ پازیٹیولی انسان کے بچوں کی طرح پیش آئیں. کیونکہ انسانیت ہیومن رائٹس کے اوپر بیسڈ ہوتی ہے اور ہیومن رائٹس یہ ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ کسی بھی انسان کو کسی بھی قسم کا وائلنس فیس نہیں کرنا چاہیے. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کسی بھی ایسپیکٹ یا کسی بھی اینگل سے یوزفل رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اگر کوئی اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتے ہیں وداؤٹ ٹیکنگ نیمز تو پلیز کامنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا. خدا حافظ.